पारा पारा नामवर शायरा परवीन शाकिर की सवानिय हयात है। इस किताब को मारूफ शायरा नुसरत हुसैन ज़हरा ने तहरीर किया है। इस किताब में परवीन शाकिर के इब्तिदाई हालात से लेकर उनकी नागहानी मौत तक के हालात तफसील से कलमबंद किया है। किताब का पहला बाब मिट्टी की गवाही। मुसन्निफा लिखती हैं कि आज 26 मार्च 2009 है। मुझे परवीन शाकिर का मदफन देखने के लिए इस्लामाबाद कब्रिस्तान पहुंचना है। प्लाट नंबर 57 और कब्र नंबर 48। बहुत सी कब्रों के दरमियान पारा की अबदी आरामगाह है। मैं जिंदगी के इस अजीब रवैये से खुलूस और सच्चाई का रास्ता तलाश करने लगी। परवीन का वो शेर जहन के किसी दरीचे ने वाकिया, दिल तो चमक सकेगा क्या, फिर भी तराश के देख ले, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी। बस बीबी ये जनाजगाह के सामने वाली कब्र है, ड्राइवर ने मुझसे कहा। दुपट्टे के किनारों से कब्र पर जमी गर्द की तह साफ की। परवीन शाकिर बिनते सईद शाकिर हुसैन साकिब। तारीख पैदाइश 24 नवंबर 1952। तारीख वफात 26 दिसंबर 1994। पारा का बेटा मुराद 15 बरस की उम्र में माँ की शफकतों से महरूम हुआ। पारा ने जब अंग्रेजी अदब में एमए किया तो सर सईद कॉलेज पढ़ाने की ऑफर हुई। उसने कबूल किया। बाद में अब्दुल्ला कॉलेज में लेक्चर देने मुकर्रर हुई। वो अंग्रेजी अदब पढ़ाती थी। पारा ने 24 बरस की उम्र में ही इतने रंज सह लिए थे कि वो ये कहने पर मजबूर हो गई, रंज सहने की मेरे दिल में तबोताब कहाँ, और ये भी कि पहले से वो आसाब कहाँ। किताब का दूसरा बाब खुशबू का जन्म। सईद शाकिर हुसैन और बेगम अफजलुन्निसा के घर दूसरे बच्चे की पैदाइश का वक्त है। 24 नवंबर 1952 को लेडी डेफरेंट अस्पताल में डेजी के फूलों की रंगत वाली बच्ची ने जन्म लिया। माँ ने सितारे के नाम पर नाम रखा, जिसके माने हैं उक़्द सुरैया, 7 सितारों का जुर्मुट। परवीन को अपने घर पारा कहा जाता था। इस बच्ची का रुझान माँ की मोहब्बत और किताब से अकीदत के बाद उसके नाना सईद हसन अस्करी अजीम आबादी रहा। ये बचपन ही से बेहद शरीर मगर ज़हीन, मुस्तरिब मिजाज, खामोश तबा और घर में और अजीजों में नई शरारतों के बाइस पहचानी जाती थी। नाना सईद हसन अस्करी अजीम आबादी कहा करते थे, पारा जहां जाती है वहां जिलजिला आ जाता है। गोया उसकी शरारतों से तमाम लोग पनाह मांगते थे। इब्तिदाई तौर पर उसे बहन के साथ इस्लामिया स्कूल में दाखिल करवाया गया, जहां उसने 3री जमात तक तालीम हासिल की, और फिर इसके बाद दोनों बहनों को रज़विया गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल में दाखिल कराया गया। 8वीं जमात से ही वो वजीफे पाती रही और यह सिलसिला MPA तक जारी रहा। सोशल भी थी और तकरीबात और मजलिस में शिरकत करती। अपनी पसंदीदा जाकिरा बतूल तुराबी की तरह मजालिस पढ़ने का बेहद शौक था। कुर्बानी के जानवरों से बेहद लगाव था और तितलियां पकड़ने का बेहद शौक। उसने किताबें पढ़ने का मशगला शुरू किया तो तारीखी वाक़यात में दिलचस्पी लेना शुरू किया। 8वीं जमात से मुस्तकबिल की शायरा और अदीबा के तौर पर शिनाख्त हुई थी। सफर शायरी की इब्तिदाई सरगर्मियां सर सईद गर्ल कॉलेज से हुई। उसकी उस्तानी इरफाना अजीज ने यौम दिफाए पाकिस्तान के मौके पर नज़म लिखने को कहा तो नज़म हो गई। शुरू में उसने नाना सईद हसन अस्करी अजीम आबादी से इल्म उरूज और रुमूज औकाफ सीखा। परवीन के सगे नाना काजिम हुसैन भी शायर थे, जबकि सईद शाकिर हुसैन के ले पालक फर्जंद सईद हसन अस्करी अजीम आबादी के सगे नवासे नाजिम जाफरी भी कोहना मशक शायर हैं और वो कई किताबों के मुसन्निफ हैं। यानी परवीन की हर तरफ शायरी बिखरी हुई थी। 20 नवंबर 1980 को मुराद की पैदाइश हुई तो ये परवीन ने ममता भरी नज़में लिखी। 1981 में
انگریزی لسانیات میں پہلی پوزیشن کے ساتھ کراچی یونیورسٹی سے ایم اے کا امتحان پاس کیا اور ان کے شوہر ڈاکٹر نصیر ہسپتال میں ملازمت کرتے تھے اور ذاتی کلینک بھی چلاتے تھے، اور پھر اس نے سی ایس ایس کرنے کو ٹھانی اور پاکستان بھر میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔ والدین نے شادی کو قائم رکھنے کی کوشش کی، مگر لڑائی جھگڑے شکوک و شبہات اس حد تک بڑھے کہ بچے کی پرورش متاثر ہوئی۔ 14 اکتوبر کو شروع ہونے والا یہ پارا کا ازدواجی سفر محض 10 برس بعد طلاق ہوئی، اس شرط کے ساتھ کہ ان کا بیٹا مراد ان کے ساتھ اس وقت تک رہے گا جب تک کہ یہ دوسری شادی نہیں کرتی، یعنی اگر یہ دوسری شادی کر لیتی تو اسے مراد سے ہاتھ دھونا پڑتا۔ 1990 میں امریکہ چلی گئی، محض 36 برس کی عمر میں ہارٹ فورڈ کالج میں درس و تدریس کے فرائض انجام دیے۔ اسے پاکستان میں اعلیٰ ترین سول اعزاز سے نوازا گیا۔ 1991 کو ایوارڈ وصول کرنے پاکستان آئی۔ 2 فروری 1992 کو پروین کے والد کا انتقال ہوا۔ سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو کے لیے پاکستان کے قومی دن کے موقع پر اسے تقریر لکھنے کو کہا گیا تو پروین نے خوشی سے قبول کیا اور بعد میں اسے بہت سراہا گیا۔ جتنی عزت ایک تخلیق کار ہونے کی حیثیت سے اس کے حصے میں آئی، اس کی مثال ڈھونڈنے سے شاید ہی ملے گی۔ اس کے دور میں ہی اس کی شاعری کا موازنہ عالمی تخلیق کاروں سے ہونے لگا تھا۔ اس نے منشیات کے بڑھتے ہوئے استعمال پر ایک مقالہ تحریر کیا جو چین میں ہونے والی کانفرنس میں پڑھا گیا۔ 5واں باب، دوسرا حصہ، افسون انتظار تمنا۔ 1988 میں شائع ہونے والے اس کے عالمی شہرت یافتہ مجموعہ خوشبو میں 123 کے قریب غزلیات شامل ہیں۔ پروین کا خود اپنی ابتدائی شاعری کے بارے میں کہنا تھا کہ یہ محبت کی شاعری ہے، حالانکہ اس کی شاعری ایسی نہیں جسے چوراہوں میں پڑھا جائے، سیاسی جلسوں کی زینت بنے، نعرے کی شکل میں زبان زد عام ہو جائے۔ اس کے علاوہ اس کی غزلیات انسانی زندگی کی ساری جھلکیاں رکھتی ہیں۔ انسانی حیات کی نمو اور بقا پہ ان کا ہر شعر اصرار کرتا ہے۔ حبیب جالب نے کہا تھا، دیکھنے کو تو ہزاروں ہیں مگر کتنے ہیں ظلم کے آگے کبھی سر نہ جھکانے والے۔ ان کا تصور محبت دراصل انسانی بقا کا تصور ہے اور اسے جینے پر آمدہ کرتا ہے۔ پروین کے وہاں جان لیوا اندھیروں میں بھی صبح ہونے کا یقین اجاگر رہتا ہے۔ جیتا نجلی اور پروین کی روحوں کے درمیان کوئی حجاب نہ رہا۔ بارہ جون 1961 کو گیتا نجلی کا جنم ہوا اور 16 برس کی عمر میں اگست 1977 کو کینسر کی وجہ سے موت کی آغوش میں جا سمائی، اور ان کے منتخب انگریزی نظموں کا ترجمہ پروین نے اس انداز میں کیا کہ یہ